मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम यूट्यूबर्स और मेरे दोस्त पुराने और नए सबको अस्सलाम वालेकुम। आज जो मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर आया हूँ वो एक शॉकिंग वीडियो है और ऐसी वीडियो है कि यानी नाकाबिले यकीन है। उसमें ऐसा है कि ये जिस मोहतरमा को इसमें वीडियो में दिखाया गया है, इनकी 2 मरतबा डेथ हो चुकी है बकौल उनके, और दोनों मरतबा ही इनके वालिद साहब ने इनको लेके गए, लेकिन सिर्फ़ एक पल्स चलने की वजह से जब डॉक्टरों ने इसको दोबारा यानी इसका ट्रीट शुरू किया तो अल्लाह पाक ने इनकी ज़िंदगी बख्श दी। बाकी आप तो ख़ुद वीडियो में देख लीजिएगा तफ़सील से, डिटेल इसमें क्या है। लेकिन मैं ये आपको बताना चाहता हूँ कि ज़िंदगी और मौत सिर्फ़ अल्लाह के इख्तियार में है। वो चाहे तो मुर्दे में भी जान डाल के खड़ा कर सकता है, ना चाहे तो भी उसकी मर्ज़ी। वो खालिक है, वो मालिक है, वो क्रिएटर है। वो ना किसी का यानी फरमाबरदार है, ना किसी को जवाबदेह है। तो वो वहदहु ला शरीक है। तो और ये ऐसी वीडियो है कि ये मोहतरमा पाकिस्तान की सूबाई असम्बली की एक्स रुकन भी हैं, और ये जो मेज़बान हैं ये भी बहुत ही नहायत नफीस और सच्चे इंसान हैं, दरवेश सिफ्त इंसान हैं, और इनके बहुत अच्छे प्रोग्राम आते हैं और मुख्तलिफ़ टीवी चैनल्स पर भी ये होस्टिंग करते हैं, मेज़बानी करते हैं मुख्तलिफ़ प्रोग्रामों की। तो मज़ीद वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा। और इनका एक प्रोग्राम बहुत ही ज़्यादा चलता है, कुतुब ऑनलाइन, जिनमें बहुत ही मारूफ़ और दीनी और आलमी दीनी स्कॉलर और इस्लामिक स्कॉलर को ये मदऊ करते हैं, उनको भी सुनते हैं और दिखाते हैं। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ, देखिए कि आगे वीडियो में क्या है। तंज की सूरत में कह रहा हूँ। वो आम तौर पे कहते हैं, एक चीज़ लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, वो कहते हैं पैरेलल वर्ल्ड। अब इस पैरेलल वर्ल्ड में जिन्नात भी आती हैं, रूहें भी आती हैं, बद हो नेक हो जो भी आती हैं। लेकिन आम तौर पे आपने देखा होगा कि हम बहुत ज़्यादा जिक्र करते हैं कि जनाब मरना है तो मरने के बाद मौत का मंजर क्या होगा। जितने भी हमारे उलमा इकराम जो कि हमारे सरों का ताज है, यकीनन आके जो जिक्र कर रहे होते हैं क्या होगा, हदीसों के अलावा जो वो अपनी राय दे रहे होते हैं, उनमें से किसी ने मर के नहीं देखा होता कि वो ये तजर्बा जो है ये बता सके कि जनाब ये होगा या ये नहीं होगा। लेकिन आज हमारे साथ एक ऐसी खसूसी शख्सियत है जिन्होंने, मैं अब रुक रहा हूँ थोड़ी देर ताकि आप इस बात को डाइजेस्ट कर सकें, जिन्होंने मर के देखा है कि मौत का तसव्वुर, मौत का तजर्बा और मौत में से गुजरना और वापस आना और फिर इस तजर्बे को लोगों से शेयर करना, ये किस चीज का नाम है। दुनिया के अंदर अगर आप स्टैटिस्टिक्स लेना तो शायद आपकी एक हाथ की उंगलियां भी ज्यादा हैं और ऐसे लोग कम हैं जिन्होंने मर के देखा है और उनको वापस दुनिया के अंदर आने का तजर्बा हुआ। अब इसके ऊपर कोई शरई फतवा अगर आप ना लगाने का वादा कर लें तो मैं आपको इंट्रोड्यूस कराता हूँ सादिया सुहेल राना, जो कि 2 दफा यहाँ पे MPA भी रह चुकी है, यानी कि एक अवामी खिदमत, एक शख्सियत भी है, हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया साथी, बहुत शुक्रिया, अल्हम्दुलिल्लाह। ये जो मैं बात कह रहा हूँ कि आपने मर के देखा और वापस आए, ये तजर्बा, ये सच है बात? बिल्कुल, ये सुनी सुनाई बात नहीं, बिल्कुल नहीं। ये कब का जिक्र है? अच्छा, ये जो 2 एक्सपीरियंस है, पहला ये 2 हैं, 2 एक्सपीरियंस है, अलग अलग और अलग अलग 2 एक्सपीरियंस किए हैं इन्होंने, 2 एक्सपीरियंस। एक तो जब मैं थी 8-9 साल की थी जी, तब मेरी अपेंडिक्स फट गई। मेडिकली भी ये चीज है कि और मेरे 78 आवर्स गुजरने के बाद भी डायग्नोज नहीं हो सका कि अपेंडिक्स फट गई है, वो पूरा जहर फैल गया। तो वो 2 हॉस्पिटल, लाहौर के नामवर 2 हॉस्पिटल्स ने मुझे डेथ डिक्लेयर किया, कह दिया कि बच्ची मर गई है। बिल्कुल, और मेरा जनाजा, अस्पताल ने कह दिया ये बच्ची फौत हो चुकी है। डेथ का वो जो कोई लिखा 8-9-10 साल की है। हाँ जी, ठीक है। और वो उस वक्त में मेरी फिर जनाजा वगैरह सब रेडी था और सिर्फ मेरे वालिद के आने का इंतजार हो रहा था। वो कराची से उन्होंने गुसल दे दिया, उन्होंने प्रिपेयर कर दिया था। हमें अब्बू के आने के बाद उन्होंने वो गुसल वगैरह देना था, लेकिन पूरा खानदान चारपाई पे बीच में मैं पड़ी हुई। तो जब मेरे वालिद साहब आए तो मेरे वालिद साहब ने बस मुझे उठाया और भाग पड़े, और सबका ये ख्याल था कि शायद बेटी की मौत का सदमा वो बर्दाश्त नहीं कर पा रहे, लेकिन वो लेके मुझे लेके भागे और CM UCH जो हॉस्पिटल है, मैं इसका नाम इसलिए ले रही हूँ कि ये वो है कि जिसने, जहाँ से मैंने सरवाइव किया, वहाँ वो एक डॉक्टर पे, उनका बड़ा अमेरिकन डॉक्टर थे, बड़ा बिलीव था।
डॉक्टर बेंजामिन होते थे। डॉक्टर बेंजामिन लाहौर के बड़े मशहूर डॉक्टरों में से थे जो उन्होंने ही मेरा मुझे सर्वाइव करवाया था, क्योंकि उन्होंने भी देखा, ही सेड कि शी इज नो मोर, और मेरे अब्बू से कहा कि आप इस चीज को एक्सेप्ट कर लें। अच्छा, उसके बाद मेरे अब्बू का मेरा एक स्पिरिचुअल रिलेशन था, आज से नहीं, हमेशा से, बचपन से। और मेरे अब्बू कहते थे कि अगर ये मरेगी ना तो मुझे यहाँ पता चलेगा, और मुझे यहाँ पे यकीन है कि ये जिंदा है। बहरहाल उन्होंने देखा, उस दौरान कहीं डीप डाउन मेरी कोई एक पल उनको फील हुई, पल्स फील हुई डॉक्टर बेंजामिन को। लेकिन एक बार मैं इस प्रोसीजर से गुजर चुकी थी कि मेडिकली सारी मशीनें, हर चीज लगा के देख लिया। कहीं मैं कोई अल्लाह की तरफ से, बाप की मोहब्बत की वजह से अल्लाह ने मुझे एक मौका दिया, और उन्होंने कहा हाँ अब मैं ट्राई करूंगा। मुझे कहीं झलक शक पड़ गया। फिर वो मेरी कोई अब 7 घंटे की सर्जरी हुई, एक साल, क्यों पूरा स्टमक में जहर फैल गया, पानी भर गया, और आंतें गल गई, और सब कुछ अंदर से बाउल सिस्टम पूरा उड़ गया। तो उन्होंने मेरी सर्जरी की, और बस उन्होंने कहा कि मुझे नहीं पता ये कैसे बचेगी, ये चल सकेगी, खा सकेगी, क्या कर सकेगी। मेरे अब्बू ने कहा जिंदा हुई ना, मेरे सामने होगी ना, बस मुझे यही चाहिए। 1 साल में उस हॉस्पिटल में रही, मेरा विद स्टमक ओपन, जिसमें से ड्रेन हर वक्त होता था। और बहरहाल वो एक एक्सपीरियंस था। पर सेकंड एक्सपीरियंस में सर्जरी के बाद रिकवर हो गई। रिकवर अल्लाह ने मुझे कर दिया रिकवर। अब वो कह रहा था कि जब मैं गई थी तो मेरे में कोई हार्ट बीट कुछ भी नहीं था, आई वॉज डेड बॉडी। लेकिन आपको कुछ याद है कि जब ये सारा कुछ हो रहा था तो आपको याद है कि क्या हो रहा था मेरे अच्छा साथ? इसमें मुझे बिल्कुल याद नहीं है, मैं गलत बयानी बिल्कुल नहीं करूंगी। लेकिन मेरा सेकंड एक्सपीरियंस जो है, इसमें साल भर फिर आप यूसीएच में रही? यूसीएच में रही, दोबारा चलना सीखा, हर चीज। और मेरा बाउल सिस्टम पूरा कट के, जो लोगों का कई गज मील होता है वो चंद टुकड़े रह गए, और डॉक्टर्स ने कहा था ये सारी जिंदगी कभी नॉर्मल लाइफ नहीं गुजार सकेगी। और मैंने तो नॉर्मल वाकई नहीं गुजारी, एबनॉर्मल गुजारी, 10 लोगों जितना काम किया बस। लेकिन मैं ये समझती हूँ कि जहाँ इंसान की डॉक्टरी मेडिकल खत्म होता है ना, वहां से मेरे रब के करामात शुरू होती है। और सेकंड जो एक्सपीरियंस था वो तो मैंने पूरा, जब आप घर आई तो वो जो रोने वाले लोग थे सारे, उन पे वो तो सारे फिर हॉस्पिटल पहुंच के ना वहां पे, और डॉक्टरों को समझ नहीं आती थी कि ये माजरा क्या है, ये पूरा खानदान यहाँ बैठा है। क्योंकि वो अगर मेरे अब्बू ये ना एफर्ट करते या उनकी, तो मैं तो पिछले वाले डॉक्टर्स जिन्होंने डिक्लेयर किया था डेड, अगर उनकी बात पे वो इत्मीनान कर लेते तो बस उनको जाके दोबारा नहीं आपको भी मिली जिन्होंने वो तो मेरे अब्बू ने जाके फिर बड़ी लड़ाइयाँ की। और लेकिन वो कह रहे थे कि हमारे पास सब चीज साबित है कि कोई हार्ट ECG 0 था, हर चीज, ब्लड प्रेशर 0 था, सब कुछ उन्होंने दिखा के डिक्लेयर किया ना। तो वो चीजें तो मेडिकली प्रूवन थी कि आई वाज डेड ऑन दैट टाइम। लेकिन अल्लाह के, अल्लाह चाहे तो सब कुछ हो सकता है, बेशक अल्लाह जो चाहे कर सकता है। ये तब था कि जब मेरी सेकंड प्रेगनेंसी थी और मुझे पता भी नहीं था। अच्छा देखिए, बचाया भी एक अमेरिकन डॉक्टर ने, लेकिन दूसरी बार मौत के मुंह में भी एक अमेरिकन डॉक्टर ने डाला। मैं यहीं आप मुल्क से बाहर थी? नहीं, मैं यहाँ आई, एक अमेरिकन डॉक्टर की टीम आई हुई थी। अच्छा। वो मल्टीपल सर्जरी से, मेरा बाउल सिस्टम बनाने से दोबारा बनाया गया, ये वो, उससे मेरे स्टमक में बड़ी एडियंस थी। उन दिनों नया ये लेप्रोस्कोपी के थ्रू वो सक्शन करते थे, ये वो एक ट्रीटमेंट उन्होंने किया। और वो हुआ ये, क्योंकि आपके प्रोग्राम का दौरानिया छोटा है तो मैं इसको फास्ट फॉरवर्ड करके सुना रही हूँ। बहरहाल उसमें कुछ ऐसी कॉम्प्लिकेशन पैदा हुई कि जब मेरी आंख खुली ना तो मैं सुन रही थी कि आप दवा की नहीं दुआ की जरूरत है। अच्छा। उसमें मेरे हस्बैंड जिन्होंने डॉक्टर ने मेरा बाउल सिस्टम बनाया था, डॉक्टर शेख अब्दुल समी, उनके पास ले गए। उनका एतमाद था कि ये जानते हैं इनका सिस्टम। तो वो उन्होंने जब देखा, उन्होंने कहा तुसी मेरी कुड़ी नाल की तकी है नु, तो मैं दोबारा जिंदा किया था। बहरहाल उस टाइम जब मैं वहाँ एडमिट थी और बहुत क्रिटिकल, लाहौर में इत्तेफाक हॉस्पिटल में, तो वहाँ रूम में मैं मतलब थी। तो अब मेरी सास भी बहुत ज्यादा रिलीजियस और बहुत नेक खातून थी, और मेरे अब्बू मेरे पास मौजूद थे। तो मुझे एकदम महसूस हुआ कि मेरे राइट पाँव के अंगूठे से कुछ चीज सरकना शुरू हो रही है।
اور مجھے جہاں جہاں سے وہ سرکتی محسوس ہوتی اوپر کو چڑھ رہی تھی اوپر کو, اور وہاں سے اس کے بعد سے وہ میری موومنٹ ختم ہو رہی تھی. اچھا اب میں کہنا چاہتی تھی, بتانا چاہتی تھی, پر میں بتا نہیں پاتی تھی کسی کو. اب میں دیکھ رہی ہوں, اب آنکھوں سے دیکھ رہی ہوں, کبھی ابو کی طرف, کبھی اپنی ساس کی طرف, امی جی کی طرف, اور کہ شاید کوئی دیکھے, کوئی سمجھے. تو امی جی بیٹھ کے تسبیح پڑھ رہی تھی, ابو مجھے ایسے باتیں کر رہے تھے, دیکھ رہے تھے. ایک دم میں نا آہستہ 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 جب وہ یہاں تک پہنچی ہے نا چیز, تو ایسے مجھے لگا کہ ایسا پیرالائز ہوتا جا رہا تھا. بالکل میری موومنٹ ختم ہو چکی تھی اور سینسز میرے بحال تھے. جب یہاں تک پہنچی ہے تو مجھے ایسے لگا کہ جیسے بہت سارے جہاز کے انجن نہیں آپ سٹارٹ کر دیں, کڑکڑاہٹ, جیسے میں بہت سارے جہاز کے انجن اکٹھے سٹارٹ ہو گئے, ایک شور ہے اور ایک پریشر نہیں آتا جہاز میں, ایک دم سے پریشر آتا ہے, تو ہر چیز ایک دم اس شور کے اندر سے نا شوں کر کے کوئی چیز میرے اندر سے نکل گئی. اچھا اب اس کے بعد منظر نامہ چینج ہو گیا. اب میں کمرے میں ایسے لیٹی ہوں, محسوس ہوا کہ کوئی چیز نکلی ہے, پتہ چل گیا کہ میں جو تھی وہ نکل گئی ہے. اب اس کے بعد میں خود دیکھ رہی ہوں کہ میں بیڈ پہ ایسے لیٹی ہوں. اب میں دیکھ رہی ہیں اپنے آپ کو, اب میں چھت کے نا اوپر اس پوزیشن میں ہوں کہ بالکل ایسے, یہ میرا منہ ہے اور یہ میری جو باقی باڈی ہے وہ ایسے ہوا میں نا فلوٹ کر رہی ہے, ایسے آپ کو دیکھ رہی ہے, اور میں دیکھ رہی ہوں. اور میں کہا اٹس مین کہ میں گئی, مر گئی. آپ کو بالکل مجھے پتا چل گیا, کیونکہ میرا نا بیٹا تھا 2.5 سال کا اس ٹائم, پہلا بیٹا. اب میں دیکھ رہی ہوں ابو ایک دم مجھے ہلا رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں, امی پڑھ رہی ہیں, ابو بھاگے ہیں باہر. میں نے کہا لو, چھت پہ سے دیکھ رہی ہیں, میں دیکھ رہی ہوں سب کچھ. اب میں مخاطب کر رہی ہوں, اب مجھے نہیں پتا میرے سامنے کہ میں اللہ کو مخاطب کر رہی ہوں. میں کہا اللہ تعالیٰ نہیں, ابھی میرا بیٹا بہت چھوٹا ہے, اللہ مجھے جانے دے, اللہ مجھے نہ لے کے جائیں اس ٹائم. میرا بیٹا بہت چھوٹا ہے, مجھے پتا چل گیا تھا کہ میں مر چکی ہوں. اور میں کہا نہیں, مجھے اپنے بیٹے کے پاس جانا ہے, وہ میرے بغیر کیسے رہے گا اللہ. اب وہ ایک جو جنگ چل رہی ہے, اندر ڈاکٹر آئے ہیں, ڈاکٹرز نے دیکھا ECG ہو رہی ہے, اسٹریٹ لائن جا رہی ہے, پمپ کر رہے ہیں, یہ سب کچھ میں دیکھ رہی ہوں. کون سا ڈاکٹر آیا, میری ساس کیا کہہ رہی تھی, میرے ابو کیا کر رہے تھے, ادھر سے پریشر وہاں سے وہ بڑھا رہے ہیں, ادھر سے نا میں اپنا زور لگا رہی ہوں. اب اللہ تعالیٰ پلیز مجھے جانے دے, اللہ مجھے جانے دے, اللہ مجھے میرے بیٹے کو پاس. مجھے جو ایک لگن تھی نا ایک ماں کی, خوف نہیں تھا, کوئی خوف نہیں تھا مجھے, ایسے لگتا میں ہوا میں کھڑی ہیں, یہ بھی ڈر نہیں تھا, یہ بھی نہیں تھا. اور بس یہ تھا کہ جیسے میرا ساتھ کوئی میرے اپنا ہے, وہ اللہ کو میں مخاطب کر رہی تھی. اور میں آپ کو بتا رہی ہوں تو گوز بمز ہو رہے ہیں کہ میرا اللہ میرے ساتھ ہے. میں تو بات کر رہی ہوں, نہیں اللہ مجھے جانے دے, خدا کے لیے میرا بیٹے کی شکل مجھے سب نظر آئے کہ مجھے وہاں جانا ہے, مجھے اپنے بیٹے کو پالنا ہے. ماں کے بغیر زندگی بڑی مشکل ہوتی ہے. وہ ایک ماں کی جدوجہد تھی کہ کیا تھی. اب ڈاکٹرز نے نا مجھے نا وہ شوک لگانے والی مشین, الیکٹرک کرنٹ, وہ منگوا لیا. میری ساس رو رہی ہیں, میرے ابو نا اس ٹائم بھی, میرے ابو بہت اچھے پرومس تھے. ابو میرا ہاتھ, ابو نے ایسے کر کے دیکھا, تو ایسے کر کے نا ایسے ہاتھ دبایا اور ہاتھ دیکھا, مبینہ طور پہ اس مری ہوئی بیٹی کا ہاتھ دیکھا کہ لائف لائن وہ میری چیک کر رہے تھے. بہرحال لیکن ابو کے نا مضبوطی تھی, ایسے تھے پراعتماد. ابو میرے کبھی نہیں ڈرتے گھبراتے تھے. میں نے جب انہوں نے مجھے پہلا شوک لگایا نا, میری باڈی ایسے اچھلی ہے. اب میں کہہ رہی ہوں, اب مجھے پتا, اب نا اوپر پریشر پڑنا شروع ہو گیا, جیسے مجھے کوئی اوپر کھینچ رہا ہے جانے کے لیے. مجھے لگا کہ جیسے یہ میں آخری کوئی زور لگا لوں ورنہ میں اوپر چلی جاؤں گی. اور پھر میں نے پوری گڑگڑاہٹ اور پوری طاقت کے ساتھ اللہ مجھے جانے دے, میرا بیٹا بہت, میرا 2.5 سال کا بیٹا. بس پوری طاقت لگائی میں نے, اور اس نے دوسرا مجھے شوک لگایا تو میں اٹھ کے بیٹھ گئی ہوں, کلمہ پڑھتی ہوئی میں اٹھ کے بیٹھ گئی. یہ ابھی تک آپ نے آپ کو دیکھ رہی ہیں. ہاں, جب اسے مجھے دوسرا شوک لگایا نا تو میں نے اسے پورا زور نہیں لگا تو اٹھنے کے لیے, میں نے کہا اللہ تعالیٰ مجھے جانے دے. اور میں ایک دم جیسے مجھے کسی نے ایسے کھینچ رہا تھا, پھر کسی نے ایسے چھوڑ دیا, اور شو کر کے میں اپنے اندر گئی. اور سیکنڈ شوک پہ میں اٹھ کے کلمہ پڑھتے ہوئے اٹھ کے بیٹھ گئی. ڈاکٹر گھبرا کے پیچھے ہٹ گیا کہ یہ مری ہوئی اٹھ کے بیٹھ گئی ہے. تو انہوں نے بتایا میڈیکلی کہ آئی واز نو مور, میرا دل ختم ہو چکا ہوا تھا, سب ختم ہو چکا, لیکن برین ڈیڈ نہیں تھا. لیکن ایک کمال دیکھیں, کمال بات, اس ٹائم مجھے پتا بھی نہیں تھا. اس وقت کبھی
وہ جب آپ اپنے آپ کو اوپر سے دیکھ رہی تھی کہ میں نیچے لیٹی ہوئی ہوں اور آپ کو یہ احساس تھا کہ میں مر چکی ہوں، اس وقت خوف آیا قبر کا، کسی چیز کا، حساب کا؟ اور کوئی خوف نہیں تھا سوائے اس کے کہ میں اپنے بیٹے کے پاس جاؤں. اور جو بھی میں مخاطب ہو کے جیسے اللہ کو مخاطب کر رہی تھی، ایک یہ احساس تھا کہ کوئی بہت ہی مہربان میرے ساتھ ہے، کوئی بہت ہی مہربان، یہ احساس تھا. اور کچھ نہیں دیکھا، فرشتے نہیں دیکھے؟ نہیں، فرشتے نظر نہیں آئے مجھے، میں بھی غلط بیانی کروں، فیلنگز جو کچھ نہیں تھا، اس سے بس آپ خود تھی جو اپنے آپ کو دیکھ رہی محسوس تھا کہ میرے ساتھ کوئی ہے جو مجھے اوپر بھی کھینچتے تھے نا کہ چل بی بی بڑا ٹائم ہو گیا، اور لیکن میں پھر آ گئی. تو بس یہ اللہ کی، تو کیا اس میں مسئلے کا ہمارے وہ سننے والے، ہمارے بہت سے علماء کرام بڑے بڑے کمال کے لوگ ہوتے ہیں نا، ان کو جب روایت سناؤ نا تو وہ کہتے ہیں نہیں جی نہیں، اس کو ثابت کریں، آپ فلانا کریں، پھر اس کے اوپر وہ ضعیف کا ایک فتویٰ لگائیں گے. میں کئی دفعہ یہ بات جو ہے نا امام علی سلام اللہ کی وجہ سے کے حوالے سے یہ بات عرض کر چکا ہوں کہ آپ نے موت کے اوپر نا ایک بڑی لمبا خطبہ دیا تھا، اور وہ جو موت کا امام علی کا خطبہ ہے اس میں امام نے فرمایا کہ جب تم مر جاؤ گے، اور وہ جو سنا رہے ہیں وہ بنیادی طور پہ حدیث ہے کہ مجھے رسول نے بتایا کہ جب تم مر جاؤ گے تو تم اپنے ہی سیدھی طرف کھڑے ہوگے اور تم اپنے آپ کو دیکھ رہے ہو، بالکل ایسے، اور تم لوگوں سے کہو گے کہ تم کیوں کر رہے ہو ایسا، اور تمہیں ہر چیز کا جو ہے وہ احساس ہوگا. یہ جو سعدیہ نے بات کی، دیکھیے غور کیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے جب کہا نا کہ میں 70 ماؤں جیسا ہوں، یہ تو ایک ماں ہے نا، سعدیہ تو ایک ماں ہے، لیکن وہ 2.5 سال کے بچے کا جو وسیلہ دیا نا اس ماں نے، اللہ نے اس وسیلے کو کیسا قبول کیا. اللہ کی شان ہے، اللہ کی شان. میں نے اللہ کی ایسے سے میں نے کرامات دیکھی ہے نا، اگر آپ اللہ پہ یقین اور اپنے رب سے مانگے تو وہ کبھی آپ کو مایوس نہیں کرتا. اللہ وسیلہ ٹھکراتا بھی نہیں ہے، کبھی بھی نہیں، کبھی نہیں ٹھکراتا. محبت دیکھیں، جس کا اس کے محبت کرنے والے اس کے پیاروں کے وسیلے ہیں نا، بے شک. تو ہم اپنے کہتے نہیں ہیں اچھا آپ کو ابو کی قسم، آپ کو یہ کر لیں، ہم جی یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ پاک اپنے بندے سے دنیاوی ماں سے 70 گنا زیادہ پیار کرتا ہے. یہاں پر اگر ایک چیز نوٹ کی جائے تو وہ یہی کہہ رہی تھی کہ میرے 2.5 سال کا بچہ ہے، یا اللہ پاک مجھے واپس جانے تھے، اور اسی یعنی اپنی بات پہ وہ کھڑی رہی. اور اللہ پاک واقعی دیکھیں یہ کوئی عام شخصیت نہیں تھی، جو میزبان شخصیت ہیں وہ بھی ماشاءاللہ بہت ہی ریزنیبل اور بہت ہی قابل اعتماد اور ذمہ دار شخصیت ہیں، اور درویش صفت آدمی ہیں، اور سچے آدمی ہیں، سچے انسان ہیں، تو وہ بھی جھوٹ نہیں بول سکتے. اور جو ساتھ میں محترمہ بیٹھ کے انٹرویو دے رہی تھیں، یہ بھی کوئی عام لوگوں میں سے نہیں تھی، وہ بھی پاکستان کی صوبائی اسمبلی، پنجاب اسمبلی کی سابقہ رکن تھیں، جسے ہم یہاں پہ MPA بولتے ہیں، ممبر آف پروونشل اسمبلی. تو یہ جھوٹ نہیں بول سکتی. لیکن واقعہ تو نہ ماننے والا ہے، لیکن اللہ سے اگر دیکھا جائے تو اللہ کچھ بھی کر سکتا ہے. ٹھیک ہے، اللہ خالق ہے، مالک ہے، وہ جو چاہیں کر سکتا ہے، جس کو چاہیں زندگی بخش دیں، جس کو چاہیں نہ بخشیں، کیونکہ وہ مالک ہے. پوری کائنات بنانے والا، انسان، جنوں انس کی تخلیق کرنے والی ذات اللہ پاک کی ہے. تو اس سے یہی ثابت ہوتا ہے کہ واقعی ایک ماں کی ممتا کو دیکھتے ہوئے اللہ پاک نے ایک ماں کو اس کی یعنی زندگی بخش دی، اور اس چیز کا یہ ثبوت واضح دے دیا کہ اللہ پاک واقعی اپنے بندوں سے دنیاوی ماں سے 70 گنا زیادہ پیار کرتا ہے. مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کی یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس میں لائک کریں، کامنٹس کریں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں. اگلی نئی آنے والی ویڈیو تک میں آپ سے چاہوں گا اجازت، اسی اپنے پن اور یقین کے ساتھ کہ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا رکھیں خیال. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ. تھینک یو سو مچ.